बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज के हेडलाइंस। चीन और पाकिस्तान बाहमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करते रहेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने अमेरिका को बड़ा दुश्मन करार दे दिया। रूस का यूक्रेन में मिसाइल हमला, अनाज का सबसे बड़ा ताजर अहलिया समेत हलाक। पाकिस्तान का रावी में आने वाले पानी के इम्कान पर भारत को मरासला। रूसी बहरिया को जल्द हाइपरसोनिक मिसाइलों से लैस कर दिया जाएगा। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन। तालिबान और ईरानी सरहदी मुहाफ़िज़ों में तसादम। अमेरिका के बाद इसराइल में भी F-35 लड़ाका तैयारे ग्राउंड हो गए। रूस ने जंगी कैदियों की हलाकत के इल्जाम पर अक़वाम मुत्तहिदा को तहकीकात की दावत दे दी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी की 95वीं सालगिरह के मौका पर GHQ में तकरीब हुई, जहां आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा मेहमान खुसूसी थे। ISPR के मुताबिक चीन के सफीर नोविंग रोंग, सफारत खाने के हुकाम के अलावा 3 सर्विसेज के अफसरान तकरीब में शरीक हुए। आर्मी चीफ ने चीन के दिफा, सलामती और कौमी तामीर में PLA के किरदार को सराहा। कहा कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात की जड़ें गहरी हैं। दोनों ममालिक के ताल्लुकात यूनियन और हमजहती हैं, जो चैलेंजेस के दौरान अहम साबित हुए हैं। PLA और पाक आर्मी ब्रदर्स इन आर्म्स साबित हुए हैं। हमारे ताल्लुकात बाहमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करते रहेंगे। चीनी सफीर का कहना था कि चीन और पाकिस्तान आहनी भाई हर मौसम के दोस्त और स्ट्रेटजिक पार्टनर्स हैं। पाकिस्तान आर्मी की तरफ से PLA सालगिरह की तकरीब के इनकाद पर आर्मी चीफ के शुक्रगुजार हैं। चीन और पाकिस्तान की ज्वाइंट कमेटी बराए कोऑपरेशन का इजलास हाल ही में मुनक्किद हुआ। चीनी फौजी ताउन के फरोग के लिए नया सेटअप बनाया गया है। पाक चीन मुश्तरका ताउन कमेटी का हालिया इजलास बाहमी ताल्लुकात में नई पेशरफ्त है। ये निज़ाम फौजी राब्तों में फरोग के लिए अहम प्लेटफॉर्म साबित होगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने अमेरिका को बड़ा दुश्मन करार दे दिया। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने नेवी डे के मौका पर सेंट पीटर्सबर्ग में तकरीब में शिरकत की और नए नेवल डॉक्ट्राइन पर दस्तखत कर दिए। रूसी नेवल डॉक्ट्राइन में अमेरिका को सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया गया है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने तकरीब में कहा है कि रूस की अफवाज किसी भी जारहियत को शिकस्त देने की सलाहियत रखती है। उन्होंने आने वाले महीनों में बहरिया को जदीद तरीन क्रूज मिसाइल देने का भी ऐलान कर दिया, जबकि रूस के 55 सफ़ात पर मुश्तमिल नए नेवल डॉक्ट्राइन में रूसी बहरिया के स्ट्रेटजिक हदाफ को बयान किया गया है, जिसमें दुनिया के अजीम मेरीटाइम ताकत बनना भी शामिल है। अमेरिका की दुनिया के समंदरों पर हुक्मरानी की स्ट्रेटजिक पॉलिसी को रूस के लिए बड़ा खतरा करार दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस की फौज ने यूक्रेन के शहर मिकोलाइव में हमला किया है। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक रूसी फौज के हमले में अनाज के सबसे बड़े ताजर अहलिया समेत हलाक हो गए। हमले में यूक्रेनी ताजर के घर को मिसाइल से निशाना बनाया गया। रूसी मिसाइल हमले में होटल, स्कूलों, स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स, सर्विस स्टेशन को भी नुकसान पहुंचा है। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक रूसी हमले में 74 यूक्रेनी ताजर का घर मिसाइल का निशाना बना, जबकि हलाक होने वाले ताजर यूक्रेन की अनाज बरामद करने वाली कंपनी का मालिक था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इंडस वाटर कमीशन मेहर अली शाह ने भारतीय हम मनसब AK पाल को हंगामी मरासले में कहा है कि दरिया रावी में पानी की असल सूरत हाल से मुतल्लिक फौरी आगाह किया जाए। मरासला में कहा गया है कि मालूम हुआ है कि दरिया रावी में 2 लाख क्यूसी का रेला दाखिल हो चुका है। गुरदासपुर के इलाके में हाई अलर्ट जारी हो चुका है। इंडस वाटर कमीशन ने अपने भारतीय हम मनसब से कहा है कि इंसानी जिंदगियां बचाने के लिए हंगामी इकदाम की जरूरत है। दरिया रावी में कितना पानी आने का इम्कान है, आदाद शुमार जारी किए जाएं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا کہنا ہے کہ روس کی بحری افواج کو جلد ہائپرسونک میزائلوں سے لیس کر دیا جائے گا۔ روسی بحریہ کو ہائپرسونک میزائلوں کی فراہمی آئندہ کچھ ماہ میں شروع ہو جائے گی۔ روسی بحریہ دشمن کو بجلی کی رفتار سے جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ واضح ہے کہ ہائپرسونک میزائل آواز کی رفتار سے 9 گنا زیادہ رفتار سے سفر کر سکتے ہیں۔ روس نے گزشتہ برس جنگی جہازوں اور آبدوزوں سے ہائپرسونک زرکون میزائلوں کے تجربات کیے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ طالبان فورسز اور ایرانی سرحدی محافظوں کے درمیان ہونے والے تصادم کے دوران ایک افغانی سپاہی ہلاک ہو گیا۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق جنوبی افغان صوبے نمروز کے پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ اس تصادم میں ایک ہلاکت اور ایک زخمی ہوا ہے اور تصادم کی وجہ اب تک معلوم نہیں ہو سکی۔ دوسری جانب نیم سرکاری ایرانی خبرساں ادارے فارس نے ایرانی سرحدی علاقے ہرمند کے گورنر کے حوالے سے بتایا ہے کہ سرحدی جھڑپیں رک گئی ہیں اور اس دوران کوئی اموات نہیں ہوئی۔ ایک ایرانی خبرساں ادارے تسنیم کے مطابق جھڑپیں اس وقت ہوئیں جب طالبان فورسز نے ایک ایسے علاقے میں اپنا جھنڈا لہرانے کی کوشش کی جو افغان علاقہ نہیں تھا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق مقامی ذرائع نے بتایا ہے کہ افغانستان کے سرحدی علاقے میں رہنے والے افراد اس جھڑپ کے دوران اپنا گھر بار چھوڑ کر جان بچانے کے لیے فرار ہو گئے تھے۔ واضح ہے کہ ایک برس قبل طالبان کی جانب سے کابل پر قبضے کے بعد سے ایران اور پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ بار بار جھڑپیں ہوتی رہی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ کے بعد اسرائیل نے بھی اپنے F-35 لڑاکا طیارے گراؤنڈ کرنا شروع کر دیے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کیے گئے اسرائیلی اعلان کے مطابق طیارے عارضی طور پر گراؤنڈ کیے جا رہے ہیں۔ یہ فیصلہ ان طیاروں کی ایجیکشن سیٹوں میں خرابی کی وجہ سے کیا گیا تاکہ پائلٹس کی زندگیاں خطرے میں نہ پڑ جائیں۔ اعلان میں مزید کہا گیا ہے کہ اگلے چند روز کے لیے F-35 لڑاکا طیاروں کو انسپیکشن کے مراحل سے گزارا جائے گا اور اس کے بعد اطمینان کی صورتحال میں دوبارہ بروئے کار لایا جا سکے گا۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ کسی ہنگامی ضرورت کے تحت کسی ایک F-35 لڑاکا طیارے کو استعمال کیے جانے کے لیے چیف کی خصوصی اجازت ضروری ہوگی۔ امریکہ نے اپنی فورسز کے زیر استعمال F-35 طیاروں کو پہلے ہی گراؤنڈ کرنے کا فیصلہ کر دیا تھا، جس کے بعد اب اسرائیل نے بھی اپنے طیاروں کی ایجیکشن سیٹوں کے نیچے ایجیکشن کے لیے استعمال ہونے والے کیٹریجز کی خرابی کے سبب امریکی فیصلے کی پیروی میں یہ فیصلہ کیا ہے۔ لاک ہیڈ مارٹن کارپوریشن کے ساختہ ان طیاروں کو اسرائیل میں جوائنٹ فائر طیارے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ روس نے اقوام متحدہ اور ریڈ کراس کے ماہرین کو جیل میں یوکرین کے درجنوں جنگی قیدیوں کی ہلاکت کے الزام پر تحقیقات کی دعوت دے دی۔ روس کی وزارت دفاع کی جانب سے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ وہ بامقصد تحقیقات کے لیے اقوام متحدہ اور ریڈ کراس کے ماہرین کو دعوت دے رہے ہیں۔ اس سے قبل جمعرات کی رات روس کے زیر قبضہ یوکرین کے صوبے ڈونیٹسک کی جیل پر میزائل حملے کے بعد روس اور یوکرین ایک دوسرے پر قیدیوں کی ہلاکتوں کے الزامات عائد کر رہے ہیں۔ روسی وزیر دفاع نے الزام عائد کیا تھا کہ روس کے زیر قبضہ صوبہ ڈونیٹسک کی جیل میں بند یوکرینی جنگی قیدیوں پر حملہ یوکرین نے امریکہ کی جانب سے سپلائی کیے گئے میزائلوں سے کیا ہے۔ دوسری جانب یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے میزائل حملے کا ذمہ دار روس کو ٹھہرایا۔ ان کا کہنا تھا کہ روس نے جان بوجھ کر جنگی جرم کا ارتکاب کیا اور یوکرینی فوجیوں کا اجتماعی قتل کیا۔ یوکرینی فوجیوں کا کہنا ہے کہ روسی توپ خانے نے جیل کو نشانہ بنایا تاکہ وہاں جنگی قیدیوں کے ساتھ رکھے گئے ناروا سلوک کو چھپایا جا سکے، جبکہ صوبہ ڈونیٹسک میں روس کے حمایت یافتہ علیحدگی پسندوں نے جیل میں مرنے والے جنگی قیدیوں کی تعداد 53 بتا دی۔ جیل میں ہلاک ہونے والوں میں وہ جنگی قیدی بھی شامل ہیں جنہوں نے جنوبی شہر ماریوپول میں کئی ہفتے روسی حملوں کا مقابلہ کرنے کے بعد ہتھیار ڈال دیے تھے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔